बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल शेयर करूंगी, ऐसी दुआ शेयर करूंगी, ऐसा इसमें मुबारक शेयर करूंगी जिसके पढ़ते ही, जिसकी बदौलत आप रब्बे करीम से जो भी मांगेंगे आपको अता किया जाएगा। चाहे आप इस अमल की बरकत से मुश्किलात को आसान करवा लें, बड़ी से बड़ी हाजात को पूरा करवाएं और जिंदगी में तब्दीलियां भी देखें और अपने मुकद्दर को चमकता हुआ भी देखें। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, याद रखें, जब हम इसमें आजम के जरिए अपने मालिक हकीकी से रुजू करते हैं, अपने मालिक हकीकी से दुआएं मांगते हैं, तो अल्लाह बड़ा खुश और राजी होता है। और जब हम अल्लाह की तारीफ बयान करके अल्लाह से नेमतों का सवाल करते हैं, अल्लाह से रिज़्क का सवाल करते हैं, अल्लाह से दौलत का सवाल करते हैं, हाजात को पूरा करवाने के लिए इल्तजाएं करते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, मुश्किलात को आसानियों में बदलने के लिए और जिंदगी को खुशहाल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में जब हम अपने खाली हाथों को उठाते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी शान शयान के मुताबिक और अपनी खुशी से हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबियां और इनामात अता फरमाता है। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं आपके साथ जो अमल शेयर करूंगी, जो वजीफा शेयर करूंगी, अगर आप इन कलिमात को सच्चे दिल, यकीन कामिल के साथ पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह रब्बे करीम आपको बेबहा इनामात से नवाजेगा। और इस अमल की बरकत से, इस दुआ की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अर्श के तमाम खजाने अता फरमाएगा। ये ऐसी दुआ है जो अर्श को हिला कर रख देती है और अर्श के सीने को फाड़ कर सीधी अर्श मुअल्ला पे जाती है। ये कलिमात इल्तजाएं करते हैं कि मौला, तेरा बंदा तुझसे रिज़्क और दौलत का सवाल कर रहा है, मौला तेरा बंदा तुझसे हाजात पूरी करवाना चाहता है, मुश्किलात को आसान करवाना चाहता है और जरूरियात को पूरा करवाना चाहता है। मौला उसकी दुआओं और सदाओं को सुन ले। और याद रखें, जब आप इन मुकद्दस कलिमात की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआएं करेंगे तो फरिश्ते भी आपकी सिफारिश करेंगे कि मौला फला तेरा बंदा फला मुकद्दस दुआ को पढ़ के, फला मुकद्दस कलिमात को पढ़ के तुझसे मांग रहा है और मौला उसे अता फरमा। तो अल्लाह करीम मुस्कुरा देगा और फौरन अता भी फरमाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसमें आजम के साथ दुआ मांगो, इंशाअल्लाह जरूर कबूल होगी, मुश्किलात आसान होंगी, परेशानियां मुसीबतें खत्म होंगी और अल्लाह करीम आपको दुनिया और आखिरत के खजाने भी अता फरमाएगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जिस अमल के, जिस वजीफे के इतने ज्यादा फवाइद व फजाइल हों, हमें उस वजीफे को जरूर थाम लेना चाहिए, उस दुआ को पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये कलिमात ऐसे हैं जिसके बारे में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद इरशाद फरमा रहे हैं कि इन कलिमात के पढ़ते ही रब्बे करीम आपको बेबहा इनामात से नवाजेगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को, इस वजीफे को, इन कलिमात को, इस दुआ को, इस इसमें पाक को आपने किस तरीके से पढ़ना है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। आपने रोजाना दिन में किसी भी टाइम, किसी भी वक्त या किसी भी नमाज के बाद 100 मर्तबा इन कलिमात को पढ़ना है। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। इन कलिमात को आपने 100 मर्तबा पढ़ना है। अव्वल और आखिर में आपने 7-7 मर्तबा या 11-11 मर्तबा दरूदे पाक पढ़ना है। और जब आप इन कलिमात को पढ़ लें तो फिर आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से रो कर दुआएं करनी है, इल्तजाएं करनी है और रब्बे करीम से आपने बहुत ज्यादा मांगना है। इस अमल को, इस वजीफे को अगर आप अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लेंगे तो अल्लाह की अताएं और बाराने रहमत आप दोनों हाथों से समेट सकेंगे। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 कलिमात जिन्हें जुबान से कहना बहुत आसान है लेकिन मिजाने अमाल में बहुत वजनी है।
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اگر آپ ان کلمات کو یقین کامل کے ساتھ اس دنیا میں پڑھتے رہیں گے تو اللہ رب العزت آخرت میں آپ کے نامہ اعمال کو مزید بڑھا دے گا، یعنی وزنی کر دے گا۔ ان کلمات کے بارے میں ایک اور حدیث ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ان کلمات کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، زمین و آسمان کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے، تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم والا پلڑا بھاری ہوگا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اس حدیث پاک سے یہ بات ظاہر ہو گئی کہ یہ والے کلمات ہمارے نامہ اعمال کو وزنی کریں گے، نیکیوں میں اضافہ ہوگا، درجات بلند ہوں گے، بہت زیادہ اجر عظیم ملے گا اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اور یاد رکھیں، اگر آپ ان کلمات کی بدولت اللہ رب العزت سے خزانوں کا سوال کرتے ہیں، رب کریم آپ کو غیبی خزانے عطا فرمائے گا۔ اس عمل کی برکت سے آپ کے گھر میں رزق اور دولت کی ریل پھیل ہوگی، رزق اور دولت کی بارش ہوگی، اور ان کلمات کی بدولت اللہ کریم آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اور اس عمل کو، اس وظیفے کو اگر آپ روزانہ 100 مرتبہ پڑھ لیں گے تو اس کے معجزات آپ خود دیکھیں گے۔ اور جو لوگ رزق اور دولت کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں، اگر وہ لوگ اس عمل کو 41 دن تک روزانہ پڑھیں گے اور 7 کروڑ بھی اللہ سے مانگیں گے تو اللہ کریم ضرور عطا فرمائے گا، کیونکہ یہ کلمات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسوب ہیں۔ اور جو چیز آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ منسوب ہو، جس وظیفے کو، جس دعا کو میرے اور آپ کے نبی نے خود پڑھا ہو، اس دعا میں، ان کلمات میں، اس ذکر میں بہت زیادہ جلالت ہوتی ہے۔ اور جلالت والے ناموں کو جب ہم پڑھ کے نبی کا صدقہ دے کر اللہ سے مانگیں گے تو اللہ کریم زمین و آسمان کی ہر نعمت کو ہمارے قدموں میں رکھے گا۔ رب کریم ہمیں عزتیں، شہرتیں، مرتبے عطا فرمائے گا اور ہر طرح کی نعمت سے ضرور نوازے گا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، یہ تھا مختصر سا عمل، مختصر سا وظیفہ جسے آپ تمام وظائف کا بادشاہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو یقین کامل کے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اپنی تقدیر کو چمکتا ہوا، مقدر کو بدلتا ہوا آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اور باران رحمت کو دونوں ہاتھوں سے سمیٹ لیں گے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیزوں کو اور فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے، اس اسم پاک سے مستفید ہو سکیں، اپنی مشکلات کو آسان کروا سکیں اور مقدر کو بدلنے کے لیے اللہ سے التجائیں کر سکیں، تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔